बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इकनॉमिक्स माशियात पढ़े हम लोग। पाकिस्तान के बैंकारी निज़ाम के बारे में पढ़ा जा रहा है। लॉन्ग क्वेश्चंस की बारी आ गई है। तफसीली सवालात। पाकिस्तान के माशी तरक्की में स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का क्या किरदार है। लम्बा सवाल है जी। 182 पेज स्टार्ट करेंगे और 186 तक छोटे छोटे करना है, इसको घबराना नहीं है। ये जनाब स्टेट बैंक एक ही लाइन है सिर्फ। पाकिस्तान में स्टेट बैंक का क़याम 1 जुलाई 1948 को अमल में लाया गया। एक बात सिर्फ बता दें, ये स्टेट बैंक ऑफ क़याम पाकिस्तान का क़याम नहायत मसाइलात में, क्योंकि आज़ादी के बाद पाकिस्तान के हिस्से में सिर्फ 2 ही बैंक आए थे जो कि बुरी तरह माली फुकदान का शिकार थे। अब हम जनाब करते हैं जी। इसकी स्टेट बैंक को मुल्क की बैंकारी निज़ाम को सरबराह बैंक की हैसियत से इस्तवार करने और सरगर्मी में हिस्सा लेने के लिए बड़ी जदोजहद करनी पड़ी। अब जनाब इसका काम क्या है। ये बैंकारी निज़ाम की तमीर नौ की है। बैंकों के अमले की इसने तरबियत भी की है और करता भी है। बाजार सरमाए की तश्कील करता है। हम शार्ट क्वेश्चन कर चुके हैं। दो लाइनें। ज़री शोबा की तरक्की में अहम किरदार। दो लाइनें सर, दो लाइनें बस। खसूसी मालियाती इदारों का क़याम इसके अंडर आता है। जैसे ज़री तरक्याती बैंक बराए ज़री तरक्की है, कौमी तरक्याती माली कॉरपोरेशन है, सनती तरक्की बराए फलान है, हाउस बिल्डिंग फाइनेंस कॉरपोरेशन है। ये सारे जो है ना, ये इसके अंडर आते हैं। बचतों की हौसला अफजाई करता है। सेविंग अकाउंट, सेविंग सर्टिफिकेट्स, प्राइस बॉन्ड, इस तरह की जो चीज़ें हैं, डिफेंस सेविंग सर्टिफिकेट्स, पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस, इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट, ये जो आपका, ताकि लोग फजूल खर्ची की हौसला शिकनी करें और बचतों की फ़रोग करें। कर्ज़ों की मुतवाज़न तकसीम 7 पॉइंट। अफरात ज़र को कंट्रोल करता है और तफरीत ज़र पर भी कंट्रोल हासिल करता है। हुकूमत के लिए मालियात की फराहमी करता है, 10 पॉइंट हैं। और इस्लामी बैंकारी का फ़रोग करता है, ये पॉइंट अहम था। तो 11 में से कोई से 8 कर लें बस बने, लेकिन ये 11वां लाजमी करें और शुरू के कुछ जो अहम है वो लाजमी करें। जो भी ये दरमियान बिशा की डंडी मार दें। सवाल नंबर 2 है, माशी तरक्की में तजारती बैंकों का क्या किरदार है। 181 पेज है। ये कमर्शियल बैंक्स की बात ले जी। कमर्शियल बैंक्स की बात हो, ये सारे ये जनाब तश्कील सरमाया में अहम किरदार अदा करते हैं। सबसे बड़ा इनका मकसद ये है तश्कील सरमाया, और बैंक सरमाया की नकल पजीरी का ज़रिए भी बनते हैं। एक जगह से दूसरी जगह सरमाया मुंतकिल होता है, लोगों में बचत का ज़रिए होता है। बैंक होंगे तो लोग अपनी बचत को बैंकों में रखेंगे। कर्ज़े मिल जाते हैं आसान शराइत पर किसानों को, ताजरों को, इंडस्ट्रियलिस्ट को, मशीनों के लिए। इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिज़नेस बैंकों से होता है। ऋणियों पर बट्टा लगा कर्ज़ा फराहम किया जाता है। बड़ा अहम काम है ये बैंकों का, हम पहले पिछले चैप्टर में पढ़ चुके हैं। और तजारती बैंक लोगों के मकान वगैरह के लिए भी कर्ज़े देते हैं। गाड़ी शाड़ें भी आजकल इलेक्ट्रॉनिक्स भी मिल रही हैं। ये जनाब चलते चलते टोटल पॉइंट हैं 21। आप सिर्फ 20 पॉइंट कर लें, चलें 1 पॉइंट कम कर दें। अगर वो नहीं करना फिर 16 पॉइंट कर लें। चेक्स ड्राफ्ट करते हैं, वसीयतें, जेवरात, लॉकर्स होते हैं जहाँ पर लोग अपने चीज़ों को सेव कर करते हैं। गैर मुल्की करेंसी का लेन देन करते हैं। बस ये पहले जो है ना 15 ये कर लें, बस बड़ा है जी 15 कर लें। इनफ ये ज़कात वाला भी कर लें। बल्कि अब तो वो जो हज वगैरह के लिए आप दरख्वास्त होती हैं वो भी बैंकों में जाती हैं, वो भी ऐड कर लें। हज की दरख्वास्तें जो हैं अब बैंकों के ज़रिए काबिल अमल होती हैं। सवाल नंबर 3 है, नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान के फ़राइज़ और किरदार पर बहस करें। बहस कर देते हैं। 176 पेज है। नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान, सिर्फ किरदार पूछा जा रहा है, तकरीर नहीं पूछी जा रही। यहाँ से शुरू करना है। नेशनल बैंक के फ़राइज़ यानी किरदार, यहाँ से शुरू करेंगे आप सारा कुछ। अब क्या कुछ करता है, अमानतें, गैर सूदी खाते, PSL फलान जिनकान, उन्हें करता है। वसूलियाँ करता है। ये बिल शरा भी आप जमा करते हैं। जो फ़ीसें होती हैं, जैसे पासपोर्ट की फ़ीस है, हुकूमती जो फ़ीसें हैं सारी अमूमन वो नेशनल बैंक में जो है वो वसूल की जाती हैं। उसके अलावा मुल्की और गैर मुल्की हुंडियाँ, कफ़ालतें की खरीद फरोख्त, हुंडियों पर बट्टा लगाकर कर्ज़े जारी करता है। ताजरों को देते हैं। लॉकर्स इनके पास पड़े होते हैं। ग़ज़ाई अजनास की खरीद फरोख्त भी करते हैं। सनत ज़राअत नक़ल अमल के लिए भी माली मामला फराहम करता है नेशनल बैंक। बहुत बड़ा बैंक है, सबसे बड़ा कमर्शियल बैंक है पाकिस्तान का, क्योंकि ज़ाहिर बात है हुकूमत का स्टेट बैंक के अंडर काम कर रहा है डायरेक्ट। स्टेट बैंक की माँ पर ज़रमादा कारोबार भी करता है करेंसी वगैरह का। यहाँ तक जनाब बनाना है। इसके सिर्फ 10 पॉइंट हैं तो 10 ही कर दें, फुल कुल बस। ये तो एक सफ़ा भी नहीं बनता, लेकिन ये अहम सवाल था। सारे अहम सवाल हैं।
سوال نمبر 4 جو ہے وہ ہے زرعی ترقیاتی بینک کے فرائض بیان کریں، اور اسی کے آگے سوال شروع ہو رہا ہے، میں اکٹھے کرا دیتا ہوں۔ صنعتی ترقیاتی بینک کے فرائض پر روشنی ڈالیں ٹارچ کی مدد سے، ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ دونوں ترتیب میں ہیں، پہلے 178 پیج پہ جاتے ہیں۔ یہ جناب زرعی ترقیاتی بینک کے فرائض ہو گئے۔ قلیل المیعاد قرضے جاری کرتا ہے، درمیانی مدت کے قرضے جاری کرتا ہے، طویل المیعاد قرضے جاری کرتا ہے، قلیل المیعاد کرتے جاری کرتا ہے، زراعت سے مسئلہ یونٹوں کی حوصلہ افزائی کرتا ہے، لوگوں کی امانتیں وصول کرتے ہیں، یہاں پر بھی لاکرز ہوتے ہیں، تربیت ہوتی ہے، کانفرنس ہیں، خوراک کی پیداوار بڑھانے کے لیے کوشش، پودوں کی حفاظت، کاشتکاروں کے لیے، زمینداروں کے لیے اہم کام، زراعت سے ریلیٹڈ جتنی بھی چیزیں ہیں وہ سارا کچھ کرتے ہیں، اور یہاں پر ختم ہو رہا ہے۔ یہیں سے جناب اب کارکردگی نہیں بتانا، صرف فرائض پوچھے گئے ہیں، اور اسی سے اگلے پیج جو ہے 180، یہاں پر صنعتی ترقیاتی بینک کے فرائض پوچھے جا رہے ہیں۔ یہ بینک جناب صنعتوں کے قیام کے لیے وہ قرض جاری کرتا ہے، قلیل المیعاد بھی اور طویل المیعاد بھی۔ مثلا انجینئرنگ کا سامان، کیمیائی کھاد کی صنعتیں، کانکنی، خام مصنوعات تیار کرنے والی کمپنیاں، صنعتی اداروں کو سرمایہ بھی فراہم کرتا ہے، کم ترقی یافتہ علاقوں میں صنعتیں قائم کرنے کی حوصلہ افزائی کرتا ہے، کاروباری یونٹوں کو بھی یہ جناب قرضے جاری کرتے ہیں، سرمایہ کاری۔ کئی بچت اسکیمیں شروع کی ہیں، مانا سرٹیفکیٹ، ٹرم سرٹیفکیٹ، پرافٹ پلس ڈپازٹ، غیر ملکی کرنسی اکاؤنٹس، مفید مشورے بھی دیتے ہیں۔ یہ بینکاری سہولتیں، کمپیوٹر انٹرنیٹ کی سہولت بھی انہوں نے فراہم کر رکھی ہے، لوگوں کی امانتیں وصول کرتے ہیں، زر مبادلہ بھی فراہم کرتے ہیں، مشینری خریدنے کے لیے امپورٹ ایکسپورٹ کا کام بھی آپ کر سکتے ہیں ان کے ذریعے، لائسنس ہو تو یہاں پر یہ سوال ختم ہے، اس کے بھی 10 ہی پوائنٹ تھے۔ اس کے بعد جی لاسٹ کوسچن جو ہے وہ 3 ٹاپک اکٹھے ہیں، بازار زر کیا ہوتا ہے، بازار سرمایہ کیا ہوتا ہے، ای کامرس کیا ہوتا ہے۔ اب دیکھیں یہ یہاں پر بازار زر، بازار سرمایہ پوچھا گیا تھا، وہ جو شارٹ کوسچن تھا وہ تشکیل پوچھی گئی تھی، اب ڈیفینیشنیں پوچھی جا رہی ہیں 186 اینڈ 187 پیج۔ یہ جناب پہلے بازار زر آ گیا، یہ کیا ہوتا ہے؟ قرضے جاری کرنے کا وہ بازار ہے جس میں مختلف کمرشل بینکس قرضے جاری کرتے ہیں، انہیں پر بٹا لگاتے ہیں، کفالتیں، بانڈز فروخت کرتے ہیں، حصص بیچتے ہیں۔ تجارتی بینکس ہیں، بیمہ کمپنیاں، انشورنس کمپنیاں، یہ اسٹاک مارکیٹس، یہ سارے جو ہیں حصص کاروبار خریدنے بیچنے والے ادارے، بروکرز کی بات ہو رہی ہے، یہ سارے آپ کے جناب یہ بازار سرمایہ کہلاتے ہیں۔ پاکستان کا بازار زر جو ہے وہ اسٹیٹ بینک پر مشتمل ہے، تجارتی بینکس پر ہیں، کچھ صنعتی ترقیاتی بینکس ہیں، زرعی ترقیاتی بینکس ہیں، اے ڈی بی پی، یہ وہ سارے جو بینکس ہیں یہ بازار سرمایہ کرتے ہیں۔ جو بازار سرمایہ ہے یعنی کیپٹل مارکیٹ، یہ طویل مدت کے ہوتے ہیں، اس میں بڑے بڑے گروپس جو ہیں وہ انوالو ہوتے ہیں۔ پاکستان سرمایہ کاری کارپوریشن ہے، صنعتی کارپوریشن ہے، زرعی ترقیاتی بینک، قومی ترقیاتی مالی، یہ وہ ہیں بیمہ کمپنی ہیں جو لمبی مدت قرضے جاری کرتی ہیں۔ اسٹاک ایکسچینج، سیکیورٹی اینڈ بانڈ ایکسچینج اتھارٹی آف پاکستان، نوٹس بھی بناتے ہیں، پرائز بانڈ بھی یہاں پر بنتے ہیں، سارا کوئی وہ چکر ہے۔ یہاں پر یہ سوال ختم ہو رہا ہے۔ ایک ایکسٹرا سوال تھا جو کہ آپ کو کرنا چاہیے، ایکسٹرا لانگ کی بات ہو رہی ہے، وہ ہے ای کامرس کے بارے میں۔ اچھا ای کامرس ہی کا حصہ ہے میرا خیال ہے، ای کامرس پوچھی جا رہی ہے جی، ٹھہریں لیٹس سی چیک کر لیتے ہیں جی، بالکل ای کامرس بھی ساتھ پوچھی جا رہی ہے، 3 یعنی لانگ اکٹھے ہو گئے تھے۔ تو چلیں میں ویسے بھی بتانے لگا تھا کہ ای کامرس کا بھی کر لیں، تو ای کامرس بھی اس میں جو ہے وہ مکمل کر لیں۔ ویسے تو اس میں جو ایک اور بہت اہم ترین ٹاپک، یہاں تک ای کامرس مکمل ہو جائے گا، 8 پوائنٹ اس کے بنتے ہیں، یہ علیحدہ لانگ سوال سمجھیں، یہ 3 لانگ سوال اور ہیں۔ ویسے اس چیپٹر کا ایک اور جو اہم ترین ٹاپک تھا جو نہیں پوچھا گیا وہ ہے افراط زر، انفلیشن، مہنگائی، اس کی کیا وجہ، اس کی اقسام کیا ہے، یہ سوال اہم ہے، مگر سب سے زیادہ اہم سوال یہ ہے کہ افراط زر سے ہوتا کیا ہے، نتائج کیا نکلتے ہیں انفلیشن کے، یہ بھی اہم لانگ سوال، اور اس کے اسباب کیا ہیں، یہ بڑا ہی اہم ٹاپک تھا۔ اگر آپ کے پاس ٹائم ہو تو اس کو تیار کریں لازم، نہیں تو پھر ویڈیو کو بند کریں اور اگلی ویڈیو کا انتظار کریں۔ تب تک کی اجازت، اللہ سے پاکستان زندہ باد۔